अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 7 से 8 के साथ मैं हूं सबा शेख। होटल हूं जासूस कबूतर के बाद अब भारत ने एक और पाकिस्तानी एजेंट ISI का जासूस पकड़ लिया, जिसे मोदी के सोशल मीडियाई चूजों ने ट्वीट और हैशटैग्स की तलवारों से जकड़ लिया। मोदी की शुद्ध चिंग तक हॉलीवुड सेलिब्रिटीज ने घेरे में ले लिया। सियासी बलवाई बयानात का हंटर और खिलाड़ी बल्ले उठाए चले आए। गुलकारा रिहाना ने 2 माह से जारी भारतीय किसानों के एहतजाज के हक में ट्वीट किया। भारत में कोहराम मच गया, बॉलीवुड में जलजला आ गया। भारतीयों ने अमरीकी रिहाना पाकिस्तानी समझ लिया। बॉलीवुड सिंगर को लॉलीवुड का लिबास पहनाया तो किसी ने रिहाना को अमरीका नहीं लाला मूसा की पैदाइश बताया। किसी ने एडिटेड तस्वीर में पाकिस्तानी झंडा उठाए दिखाया तो किसी ने जुल्फी बुखारी के साथ लाख खड़ा किया। बहुत सौ ने तो इमरान खान, DJIS प्यार और दीगर पाकिस्तानी सियासतदानों को टैग करके तंजन शाबाश दे डाली। किसी ने डायरेक्ट रिहाना को ही टैग करके पूछ डाला, आपको ISI ने इस ट्वीट के कितने पैसे दिए? लता मंगेशकर, कैलाश खेर, अक्षय कुमार, करण जौहर, हेमा मालिनी, अजय देवगन, विराट कोहली, सचिन तेंदुलकर, हर वो आवाज जो 2 माह से जारी किसान एहतजाज पर खामोश थी, फाशिस्ट हुकूमत के हक में बिल आखिर बोल पड़ी। कंगना रनावत ने तो किसानों को दहशतगर्द करार दे दिया। आज समझ आ गया कि ऐसी कौम पर हुक्मरानी करना मोदी जैसे शख्स के लिए जरा मुश्किल नहीं, जहां खेत में रहने वाला हक मांगने सड़क पर आ जाए, हल चलाने वालों पर ट्रैक्टर चल जाए, इंसाफ मांगो तो पर्चे कटे, गद्दारी लेबल लगे, वहां कौमें ऐसे ही ताफुन ज़दा माहौल की आदी और कसाईयों बलवाइयों की कठपुतली बन जाती हैं। 31 दिसंबर, 31 जनवरी, फिर आज 4 फरवरी भी बस गुजरने वाला है। PDM अब तक फैसला ना कर सकी इमरान खान को वज़ीर-ए-आज़म हाउस से निकालने के लिए कौन सा हरबा इस्तेमाल किया जाए। अलबत्ता PDM का सेनेट इंतखाबात मुश्तरका तौर पर लड़ने पर इत्तेफाक जरूर हो गया है। अपोजिशन जमातें सेनेट इंतखाबात में सीट एडजस्टमेंट करेंगी। PDM इजलास में से भी खबर आ रही है कि मौलाना कहते हैं 15 मार्च को तमाम जमातें इस्लामाबाद पहुंचे और धरना दे दें, लेकिन रमजान से पहले घरों को भी लौट जाए। मौलाना की इस तजवीज से क्या हुकूमत यकीनन खुश होगी, इस पर बात करूंगी। मगर आज ऐवान में जो तमाशा लगाया गया, इसे देखकर कोई महज़ब अरकान को महज़ब कहने पर तैयार तो नहीं होगा। सीटियां बजाएं, शोर मचाया, कॉपीज फाड़ दें, माइक गिराए, धक्के दिए, यहाँ तक कि स्पीकर कौमी असेंबली को अपनी हिफाजत के लिए गार्ड्स भी बुलाना पड़ गए। जनाब, आपको क्यों यरगमाल बनाया हुआ? हट जाओ बाबा, मेरे और स्पीकर के दरमियान हायल ना हो। ये आप गार्ड हटा दें। आज हमारी तरफ से आपको खतरा नहीं है, उनकी तरफ से खतरा होगा। जो सारे पोस्टर हैं ये शाजिया मरी बना के लाई हैं और चोरों को ही हाथ में दे दिया है कि चोर चोर के पकड़ के लेके खड़े हो। सीटियां बजाएं। ये कौन से लोग हैं जो हाउस में सीटी बजा रहे? कोई तमीज नहीं है। मैं राजा रेंटल हूँ, मैं राजा हूँ, मैं राजा हूँ। तुम दोनों अपना तारुफ कराओ। इनफ इज इनफ। तो सेनेट इलेक्शन शो ऑफ हैंड से कराने की हुकूमती आईनी तरमीम को पीपल्स पार्टी ने बदनीयती पर मबनी करार दिया है। शाह महमूद कुरैशी ने ऐलान किया है कि वो तरमीम करा सके या नहीं, अपोजिशन को अब इस मामले पर बोलने नहीं देंगे। ये वही लोग हैं जो आज सामने पोस्टर उठा के खड़े हैं, ये तो इस्तीफे देने के लिए आए थे और फिर रातों रात पता नहीं क्या हुआ, गिरगिट की तरह इन्होंने रंग बदला है। ये जमीनों के सौदागर हैं, खरीदो फरोख्त के निजाम को जारी रखना चाहते हैं। ये कहते कुछ है, ये चाहते कुछ है। कौम तराजू में तोलेगी। करो ऐलान, हम किसी लॉन्ग मार्च से नहीं है। ये पीपल पार्टी वाले, सुना है एक साबित वजीर आजम को सेनेट में लाना चाहते हैं, सौदे कर रहे हैं। सिंध से ले लो, पंजाब से दे दो। इस आईनी तरमीम को पास करवाने में कामयाब हो या न हो, हमारा असूली मौक़िफ़ कामयाब हो गया, हमारा नजरिया कामयाब हो गया। आज इस रवैये के बाद किसी नून
वाले को, पीपी वाले को और जेईओए वाले को इस बिल पर अब बात करने की इजाजत नहीं देंगे। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने दावा किया है अयाज सादिक और राना तनवीर को मरियम नवाज ने हुकूमत से बात करने पर झाड़ पिलाई। कल जब ये झगड़ा शुरू हुआ तो स्पीकर साहब के चैम्बर में मुज़ाकरात हुए। ये बात तय हुई कि अपोजिशन को 2 स्पीचेस दी जाएंगी और हुकूमत 1 स्पीच करेगी। लेकिन बदकिस्मती से जब ये लोग वापस आए और चैम्बर में पहुंचे तो लंदन से और जाती उमरा से एक कॉल इनको मौसूल हुई जिसमें बाप और बेटी ने बाकायदा अयाज सादिक साहब को झिड़के दी और राना तनवीर साहब को झिड़के दी कि आपकी जुर्रत कैसे हुई है कि आपने ये मुआहिदा किया। तो इसी पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सेनेटर जावेद अब्बासी साहब। सर बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सर क्या तमाशा लगा हुआ है आज ऐवान में? क्या कोई मुआहिदा हुआ था हुकूमत के साथ जिसका दावा फवाद चौधरी भी कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। ये आज चूंकि दोनों हाउसेस के इजलास चल रहे थे, मैं सेनेट ऑफ पाकिस्तान के इजलास में मौजूद रहा। मैं नेशनल असेंबली की प्रोसीडिंग नहीं दे सकता। अभी आपके प्रोग्राम के इंट्रो में जो आपने दिखाई है, बड़ा अनफॉर्चुनेट हो गया है कि हमारे ऐवान जो है वो किसी ऐसी तरफ हुकूमत से लेके जा रही है जो बहुत ही खतरनाक सूरत हाल आगे जाकर अख्तियार कर जाएगा। और सारे लोग जो दुनिया पूरी ऐवान की तरफ दिखती है वो देखती थी कि हुकूमत को सीरियस काम करे और बैठ कर रजिस्ट्रेशन हो, लेकिन बदकिस्मती से अब सिर्फ गालिम गलोच तक उतरा है। मैं इस बात से भी वाकिफ नहीं हूँ किसी मायदे से, ना ही मेरे नॉलेज में कोई बात है। ये प्रोग्राम मैंने अभी आपके में देखा है, लेकिन मुझे इस बात का बड़ा दुख है कि हुकूमत की बड़ी जिम्मेदारी होती है। इसमें कोई शक नहीं कि अपोजिशन की भी रिस्पांसिबिलिटी जरूर बनती है, लेकिन सबसे ज्यादा रिस्पांसिबिलिटी हुकूमत की है कि वो अपने हाउस का जो माहौल है उसे बरकरार रखे, वो अपोजिशन को साथ लेके चले। अपोजिशन अगर सवाल पूछती है तो उसका जवाब दे, अपोजिशन अगर वर्कआउट करती है तो उनको मना के लाएं। ये रवायात हैं, जमहूरी रवायात जो हमेशा से चलती आ रही थी और सारी दुनिया में यही रवायातें। हमारे यहाँ बड़ी बदकिस्मती हो गई है कि कुछ अरसे से अगर हम पूछेंगे चीनी की कीमत क्यों महंगी हुई है, आटा की कीमत क्यों महंगी हुई है, महंगाई क्यों हो गई है, डैम क्यों नहीं बना रहे हैं आप, नौकरियां क्यों नहीं दे रहे, वो एक तरफ से बस उठते हैं तो इल्जाम लगाते हैं आप चोर हैं, आप डाकू हैं, हम आपसे बात नहीं करेंगे, हम आपसे हाथ नहीं मिलाएंगे, हम आपको नैब के हवाले करेंगे। अब इस तरह के माहौल में कहाँ बात सुनी जा सकती है, कहाँ बात की जा सकती है? ये मैं समझता हूँ कि एक लम्हे फिक्र है हम सब के लिए भी, लेकिन हुकूमत जिस तरीके से इस ऐवान को लेके जा रही है, ये मुझे बहुत खतरा है कि किसी बड़े हादसे का शिकार ना हो जाए हमारा सारा जो सिस्टम है। इसलिए कि दोनों की ही जिम्मेदारी बनती है कि जो हाउस का तकद्दुस है उसको बरकरार रखा जाए। अच्छा सर, ये बताइएगा कि ये बात सच है, आपके इल्म में है कि राना तनवीर और अयाज सादिक की बात हुई थी हुकूमत के हवाले से? मेरे नॉलेज में नहीं है जी, मैं नेशनल असेंबली का कोई मेंबर बता सकते हैं, खुद बता सकते हैं। ना ही मेरे नॉलेज में आई है और ना मैं ऐसी किसी मुलाकात की तायद कर बता सकता हूँ कि हुई है या नहीं हुई है। ठीक है सर, आपके इल्म में नहीं है। अच्छा सर, जो हालात हैं, जो सिनेरियो बना है, मतलब इस हद तक बात बढ़ गई कि गार्ड्स तक को बुलाना पड़ गया सर? मैं अपनी बात के शुरू में मैंने ये कहा है कि ये हम सोच रहे थे, ये हम देख रहे थे जिस तरफ चीजें जा रही थी कि जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो सबसे बड़े हैं इस वक्त, जो इस वक्त मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, अगर वो अपने लोगों को ये नहीं समझाएंगे कि यार हुकूमत का मामलात है, इस मामलात को चलने दें, वो अगर उनको कहेंगे कि अपोजिशन दुश्मन है, अपोजिशन इस मुल्क की गद्दार है, अपोजिशन इस मुल्क का उसका कोई स्टेक ही नहीं है, अपोजिशन को आप मत बात करने दें, अपोजिशन को मत उनकी बात सुने, फिर चीजों ने इसी तरफ जाना था। मैंने पहले कहा है कि सबसे बड़ी जिम्मेदारी जहां जहां हुकूमत होती है उनकी ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है कि वो दोनों हाउसेस का माहौल ठीक रखते हैं, वो अपोजिशन के सवालात का जवाब देते हैं, वो अपोजिशन को सेटिस्फाइड करने की कोशिश करते हैं, वो अपोजिशन के गाली नहीं देते, वो समझते हैं कि अपोजिशन भी इतनी स्टेक होल्डर है सिस्टम में जितने हम हैं। लेकिन यहाँ बदकिस्मती से आपने देखा कि अगर हम उनकी किसी अच्छी बात पर भी, किसी लेजिस्लेशन की बात पर भी, किसी कानून साजी पे भी अगर उनका साथ दें या बैठें या उनके से बात करें, अगले दिन वो कहते हैं कि ये नारों मांगने के लिए आए थे, वो कहते हैं कि ये चोर और डाकू हैं। आप लोगों की जानिब से तो बात ही नहीं सुनी जाती, आप लोग तो शोर इतना मचाते हैं सर। देखिए, ये आपने देखना होगा कि ये माहौल पहले कभी
इतनी हमारी हुकूमतें आई हैं, हमारी मुखालफतें रही हैं, हमारी और पीपल्स पार्टी के भी आपस में कई सख्त हालात भी रहे, लेकिन आपने कभी माहौल नहीं देखा कि वो सारे लोग वो थे जो जमहूरियत पर बिलीव करते थे, जो जमहूरी अमल पर यकीन करते थे, वो जो समझते थे कि इस अवान का एक तकद्दस होता है, वो एक दूसरे का एहतराम करके अपनी बात करते थे। यहाँ जब सुबह से लेकर शाम तक आप अपोजिशन को चोर, डाकू, पता नहीं अब तो गद्दार, पता नहीं किस किस के एजेंट आप जब तो सर क्या ऐसे ही होता था कि इस तरह से गालियां दी जाती थी, धक्के दिए जाते थे, इतनी पैनिक मचाई जाती थी? किस वक्त जी? जी सर, जिस टाइम की आप बात कर रहे हैं उस टाइम पर क्या ऐसे ही होता था? कभी मैंने कहा कि ऐसा नहीं हुआ, कभी नहीं हुआ। आज भी हम अब घूमते रही है, पिछले 10 साल सिर्फ आप देख ले, अगर बहुत पीछे नहीं जाए, एक दूसरे की बात सुनी जाती थी, लीडर ऑफ अपोजिशन की तकरीर करते थे, हुकूमत आके तकरीर करती थी, वज़ीर आज़म की तकरीर सुनते थे, मिनिस्टरों की तकरीर सुनी जाती थी, अपोजिशन के लोगों को बोलने का हक दिया जाता था, उनको वो सवाल उठाते थे तो उनके सवालों का जवाब दिया जाता था। ये बहुत जरूरी है, जहां जहां जमहूरियत होगी, जमहूरी इक़्तिदार को आपने अगर रखना है, जमहूरियत को कायम रखना है, फिर सारी दुनिया का ये मुसलमा हसूल है कि अपोजिशन हमेशा सवाल पूछती है, अपोजिशन हमेशा पूछती है हुकूमत की कारकर्दगी के ऊपर। अपोजिशन हमेशा चेक रखती है हुकूमत पर। फर्स्ट टाइम, पहले भी हमने देखा है कि चूड़ियां फेंकी जाती थी सर, पहली दफा तो नहीं हो रहा। देखिए कोई एक आध इंसिडेंट जरूर हुआ होगा, मैं उसकी बात नहीं करता, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा माहौल जो मैं अभी देख रहा हूं कभी पार्लियामेंट में पहले हुआ होगा। ठीक है, अच्छा सर, आज मरियम नवाज और मौलाना ने भी शो ऑफ हैंड पर अपना मौक़िफ़ दिया है, वो सुन लेते हैं, फिर आपसे इस पर मजीद डिस्कस करती हूँ। हमारा एतमाद नहीं और आज उनको याद आ रहा है कि हमें ऐसा करना चाहिए। सेनेट चेयरमैन के लिए वो सारे कुछ कर रहे थे, वोट खरीद रहे थे, धांधली कर रहे थे, हाउस ट्रेडिंग कर रहे थे, वहाँ तो उनको ये बात याद नहीं आ रही थी। अभी आपने सेनेट के चेयरमैन के इलेक्शन में आपने वोट तोड़े भी, वोट खरीदे भी, हॉर्स ट्रेडिंग भी की, तब आपको शो ऑफ हैंड्स याद नहीं आया? क्यों दे रहे? अब जब आपके अपने इरकान जो हैं वो खिसक रहे हैं, आपके अपने MPs MNAs भाग रहे हैं, तो आपको अचानक शो ऑफ हैंड्स याद आ गया, आपको अचानक ये याद आ गया कि ओपन बैलेटिंग होनी चाहिए। तो अगर मरियम नवाज कह रही हैं कि पहले भी मेंबरान असेंबली खरीदे गए, तो क्या अब भी इसकी इजाज़त मांग रही हैं? तो सर ये तो अच्छा है कि वो गवाह हैं, मेंबरान खरीदे गए, तो इस बार वो खुद इसे रोकने में आगे आए ना। देखिए इसमें कोई शक नहीं कि सारी सियासी जमातें जो थी वो इनके साथ बैठकर बात करना, इस इशू पे बात कर रही थी। सारी सियासी जमातों का ख्याल था कि इस मुल्क के अंदर हॉस्टिलिटी का खात्मा हो। सारी सियासी जमातें इस बात पे यकीन रखती हैं और रखती थी कि इसमें अगर कोई पैसे का इस्तेमाल हो तो वो नहीं हो, वो अच्छी बात नहीं है। लेकिन हुकूमत ने बात सुनी नहीं है, वो पहले चले गए प्रेसिडेंट के पास, प्रेसिडेंट का रेफरेंस लेके सुप्रीम कोर्ट में, और अभी तक सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं हुआ। फिर आप जानती हैं कि जब भी आईनी तरमीम आती है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आती है, हुकूमत हमेशा बैठकर पार्लियामान के दोनों हैवानों की कमेटी बनाते हैं, उस पर बहुत लंबी डिस्कशन होती है, उस डिस्कशन के नतीजे में फिर कोई लायामल इख्तियार करते हैं। आज इलेक्शन का शेड्यूल मेरा ख्याल अभी कुछ 1 या 2 दिनों में अनाउंस होने वाला है। उस वक्त जब बिल्कुल इलेक्शन के 2 दिन रह गए, उस दिन अगर ये एक हाउस के अंदर अमेंडमेंट लाते हैं तो इससे मतलब पता चलता है कि ठीक है, बिल्कुल सर, डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। इस वक्त PGM का इजलास जारी है। बिल्कुल सर, आपकी डिस्कस करेंगे। इस वक्त PGM का इजलास जारी है। नईम अशरफ भट्ट ने हमें ज्वाइन किया, उनसे पूछते हैं कि वहां से क्या खबरें आ रही हैं। जी नईम, बताइए क्या खबरें आ रही हैं PGM के इजलास से? जी साहब, अभी तक जो बातचीत चल रही है उसमें मुस्लिम लीग नून और मौलाना फजलुर रहमान और कुछ छोटी जमातें जो हैं वो पीपल्स पार्टी को ये कह रही हैं कि अगर सिंध में उनका कोई प्रॉब्लम है तो एटलीस्ट जो है वो कौमी असम्बली से इस्तीफों पे हमें राजी होना चाहिए और वो करना चाहिए, क्योंकि ये दलील ये दी जा रही है कि लॉन्ग मार्च हाली करने से कोई फायदा नहीं होगा। इससे पहले जलसे और रैलियां हम कर चुके हैं, कुछ नहीं मिला, और फिर लॉन्ग मार्च जब 6-7 रोज हम लगाकर वहां पहुंचेंगे तो एंड पे फिर क्या कहेंगे। तो यही उनका है कि हम उस वक्त ऐलान करें इस्तीफों का और वो मुनासिब वक्त होगा, और कम से कम कौमी असम्बली पर हमें राजी होना चाहिए अगर सूबाई असम्बलियों का मसला है। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी जो है वो तहरीक अदम एतमाद का कह रही है कि हमें वक्त दें
کچھ ارکان ہیں پی ٹی آئی کے جو ان کے ساتھ رابطے میں ہیں. اس پر پھر نون لیگ کے جو رہنما ہیں انہوں نے کہا کہ ایک تو پہلے جو شفقت کا ہاتھ ہے خفیہ وہ پہلے حکومت پر ہی ہے. ابھی تک تو کوئی آپ کے ساتھ یا ہمارے ساتھ کوئی نظر نہیں آیا. اور پھر جو ارکان ہیں وہ کیوں سامنے آئیں گے؟ کیونکہ تحریک عدم اعتماد کے لیے جو قرارداد آتی ہے ایوان میں اس کو سب کے سامنے آ کر وہ خفیہ رائے شماری نہیں ہوتی، سب کے سامنے آنا ہوتا ہے. تو وہ ارکان اس طرح آپ سامنے آ کر وہ اپنی رکنیت ختم کیوں کروائیں گے؟ پھر ہمارے پاس 161 ہیں اگر سارے اکٹھے بھی ہوں، لیکن ان میں سے بھی کچھ ابھی جیلوں میں ہیں، اور 172 ارکان ہمیں پورے چاہیے اپنے. بے شک حکومت کا ایک بھی رکن نہ آئے، اور پھر اس میں یہ بھی انہیں آسانی ہوگی کہ حکومت کا ایک رکن وہ کہیں گے کہ غیر حاضر رہیں، اور غیر حاضری ان کے لیے آسان ہوگا مینج کرنا. یہ رائے دی مسلم لیگ نون نے اس تحریک عدم اعتماد کے خلاف. پھر اس کے بعد جو استعفوں پر بات کی تو پیپلز پارٹی نے ابھی تک یہ کہا ہے کہ ذرائع بتاتے ہیں کہ اس کو پھر لانگ مارچ کا جو ماحول ہے اس کو پہلے دیکھ لیں، اس کو آئندہ میٹنگ میں ٹھیک ہے. پیپلز پارٹی کا یہ کہنا ہے کہ پہلے لانگ مارچ کا ماحول دیکھ لیں اور پھر استعفوں کی بات کے حوالے سے ایک پھر ویگ سچویشن ہے. تو نعیم اشرف بٹ جاوید صاحب بتا رہے تھے ساری صورتحال، تو اس میں یہی ہے کہ صوبائی اسمبلی تحلیل کرنے کی حد تک تو ٹھیک ہے، قومی اسمبلی تک نہیں جا رہے ہیں. کیا کہیں گے سر؟ میرے ابھی نالج میں نہیں ہے، میں نے کہا یہ میٹنگ ختم ہو جائے تو پھر اس کے بعد بات کریں گے. انہوں نے ظاہر ایک ذرائع ہے، انہوں نے یقیناً وہاں سے خبر لی ہوگی، اور یہ فیصلہ بہرحال پی ڈی ایم کی میٹنگ جب ختم ہوگی، الٹیمیٹلی بہت ساری جب میٹنگ ہو رہی ہوتی ہے تو تجویز آ رہی ہوتی ہے، ڈسکشن ہو رہی ہوتی ہے، ایک دوسرے کا پوائنٹ آف ویو لیا جا رہا ہوتا ہے. کنسنسس کس معاملے پہ ہوتا ہے وہ کچھ دیر انتظار کرنا پڑے گا، اور جب کنسنسس جب بلڈ ہو جائے اس پہ جو میڈیا سے آ کے بات کریں گے تو پھر میں اس پہ کوئی بات کرنے کی پوزیشن میں ہوں گا. اچھا سر، جس طریقے سے آپ کنسنسس کی بات کر رہے ہیں تو آپ کو کچھ تو پتا ہوگا نا کہ آج نون لیگ یہ پریزنٹ کرنے جا رہی ہے، آج نون لیگ یہ کہنے جا رہی ہے. میں نے پھر آپ سے پہلے عرض کی تھی کہ ہم سارے لوگ جو ہیں وہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پر اپنی اپنی تجویز دیتے ہیں. ہمارے لوگ بھی گئے ہوئے ہیں، پیپلز پارٹی کے بھی ہیں، جے یو آئی کے بھی ہیں، باقی جماعتوں کے لوگ بھی وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اور اپنی سارے تجویز دیں گے. اور تجویز دینے کے بعد اسی لیے تو اجلاس ہوتا ہے کہ ایک کنسنسس بنایا جاتا ہے، جاتی ہے، اور ڈسکشن کے نتیجے میں کون سے فیصلے ہوتے ہیں اس کے لیے تھوڑی دیر انتظار کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے سر، اسی حوالے سے اور اس اجلاس کے حوالے سے، اس اجلاس کے ہونے سے پہلے سے شاہد خاقان عباسی نے بڑی انٹرسٹنگ بات کی ہے، وہ سن لیں پھر اس پہ ڈسکس کرتی ہوں آپ سے. اسٹیبلشمنٹ جانے اور پیپلز پارٹی جانے، ہمیں کوئی ایسی بات نہیں ہے. پیپلز پارٹی نے آج تک ہر پی ڈی ایم کے فیصلے کی پابندی کی ہے. ترمیم کا بل یہ ہے ملک کے اندر غیر ملکی شہریوں کو الیکشن لڑنے کا موقع دیا جائے. ایک سازش ہے. کل یہاں یہودی الیکشن لڑیں گے، یہاں پر بھارتی الیکشن لڑیں گے، اور اگر کامیاب ہو گئے تو آپ کی اسمبلی کے ممبر بن جائیں گے، کامیاب نہ ہوئے تو گھر واپس چلے جائیں گے. یہ عمران خان کی ترمیم ہے، تو یہ ترمیم انشاءاللہ کبھی پاس نہیں ہوگی. تو آپ نے سنا سر، یہ کیا کر رہی ہے نون لیگ؟ شاہد خاقان عباسی صاحب اتنے سینئر ممبر ہیں، کیا کہہ رہے ہیں سر؟ اسرائیلی اور بھارتی اس قانون سے منتخب ہو جائیں گے. سر کوئی لاجک ہے اس کی؟ ان کا کہنے کا مطلب ہے کہ اس وقت پاکستان کے قانون میں ایسا ہے کہ وہی آدمی الیکشن لڑ سکتا ہے جس کے پاس پاکستان کی شہریت ہو، اور اس آدمی کو الیکشن لڑنے سے روکا گیا ہے جس کے پاس دوسرے ممالک کی شہریت ہو. اب جو بل لایا جا رہا ہے اس بل کے تناظر میں انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ یہ بل کس کو لانے کے لیے خوشی کے میں آپ لے کے آئے ہیں. وہ انہوں نے اس تناظر میں بات کیا کہ اگر یہ باکس آپ نے کھول دیا، یہ رستہ آپ نے کھول دیا، تو کیا آپ کسی بھی ملک کے شہری کو تھوڑی سی یہ لاجک سمجھا دیں کہ اسرائیلی یہودی یہ کیسے منتخب ہو جائیں گے؟ سر کوئی لاجک ہوتی نا بات کی. انہوں نے اس کانٹیکسٹ میں بات کی ہے. میں یہی کہتا ہوں، انہوں نے کہا کہ آپ رستہ کس کے لیے کھول رہے ہیں؟ آپ کیا رستہ یہ کھولنا چاہ رہے ہیں کہ جو مرضی ہے دنیا کا آدمی پاکستان میں آئے تو الیکشن لڑ رہے، اس کے لیے رستہ کھولنا چاہ رہے ہیں؟ تو انہوں نے یہ سوال پوچھا ہے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ کل لوگ ہمیں آگے الیکشن لڑ رہے ہیں، انہوں نے حکومت سے یہ سوال پوچھا ہے. سر انہوں نے کہا کہ یہ سازش ہو رہی ہے اس لیے تو یہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، انہوں نے اس کا جواب دیا. انہوں نے کہا کہ ہم اس ترمیم کے رستے میں رکاوٹ ڈالیں گے کہ ہم ایسا جو پاکستان کی آئین میں جس کو اجازت نہیں ہے اس کو آئین کے ساتھ کھلواڑ نہیں کرنا دیں گے. جو آئین کے اندر جس لوگوں کو صرف اجازت ہے الیکشن لڑنے کی وہی الیکشن لڑ سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی ترمیم بل آتی ہے وہ کس کو خوش کرنے کے لیے آتی ہے، ہم اس کا رستہ روکیں گے. ان کا بات کا مطلب یہ تھا.
چلیے سر، آپ لوگوں نے سینٹ الیکشن مل کر لڑنے کا فیصلہ کیا ہے، کیا مولانا سینٹ الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں بطور امیدوار؟ مولانا صاحب کی جماعت تو مجھے یقین ہے کہ مولانا صاحب خود فیصلہ اپنا کرتے ہیں، آتے ہیں کہ نہیں کرتے، یہ انٹائرلی مولانا صاحب اور ان کی جماعت پر منحصر ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا سر، یہ بتائیے گا کہ پیپلز پارٹی یوسف رضا گیلانی کو چیئرمین سینٹ بنانے کی خواہش رکھتی ہے، نون لیگ سے اس معاملے پر کوئی مشاورت ہو گئی ہے؟ میرا خیال ہے کہ یہ حکومت کے حلقوں سے ایسی باتیں آ رہی ہیں، آج اس کا ذکر شاید فارن منسٹر صاحب نے بھی کیا ہے نیشنل اسمبلی میں۔ ہمیں ایسا کوئی بالکل نالج نہیں ہے، ہمیں تو یہ نالج بھی ابھی تک نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی انہیں پنجاب سے الیکشن لڑانا چاہ رہی ہے یا نہیں۔ وہ سینئر ان کے لیڈر ہیں، وزیر اعظم اس ملک کے رہے ہیں گیلانی صاحب، ان کی بڑی رسپیکٹ ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ کبھی ابھی تک پاکستان پیپلز پارٹی نے کسی مسلم لیگ کے کسی ایریے میں یہ بات کی ہو کہ ہم ان کو الیکشن لڑانا چاہتے ہیں اور انہیں پنجاب سے لانا چاہتے ہیں۔ یہ صرف جو ابھی تک خبر آئی ہے، یہ حکومت ہمیں خبر دے رہی ہے، اگر کوئی ایسی بات ہوئی تو آپ کے ساتھ ضرور بالکل ٹھیک ہے۔ بہت شکریہ جاوید صاحب، پروگرام میں گفتگو کر رہے تھے، اس پر مزید ڈسکشن کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا عثمان ڈار صاحب نے۔ بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا۔ سر، آج اوور آل 2 مسائل ہیں، سینٹ کا بھی مسئلہ ہے اور دوسرا اسمبلی کا بھی۔ تو آج اسمبلی کی ہنگامہ آرائی میں راجہ پرویز اشرف صاحب نے بڑا ویلڈ پوائنٹ اٹھایا ہے، وہ سن لیتے ہیں، پھر اس پر آپ سے ڈسکس کرتے ہیں۔ ترمیم کرنی تھی، ہمارے پاس بھی نمبرز نہیں تھے، ہم نے ایک اکراس دی پارٹی ایک پارلیمانی کمیٹی بنائی، تو اس طریقے سے ہم نے بہت بڑی ترمیم کی۔ تو سر، آپ نے سنا کہ آپ کسی بھی معاملے پر پارلیمانی کمیٹی کو اہمیت نہیں دیتے، کیوں بل لانے سے پہلے اس پر مشاورت نہیں کی گئی سر؟ دیکھیں، میں آپ کو اور قوم کو یاد دلانا چاہتا ہوں، جب ایک نہل شخص کو انہوں نے پارٹی صدر بنانا تھا، پی ایم ایل این والوں نے تو راتوں رات 24 گھنٹے میں میڈیا کے سامنے، آپ کے سامنے ایک ترمیم آ جاتی ہے، ایک امینڈمنٹ آ جاتی ہے اور میاں نواز شریف صاحب کو پارٹی کا صدر بنا دیا جاتا ہے۔ اسی طرح بڑی زبردست میں سمجھتا ہوں ایک امینڈمنٹ کی گئی، اور ہمیں وہ ایک تاریخی امینڈمنٹ تھی جب آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے اوپر ساری پارلیمنٹ، ساری جماعتیں ایک پیج پہ تھیں اور ہم نے بڑا زبردست فیصلہ کیا، اور آپ نے دیکھا کتنے آسان طریقے سے وہ بھی امینڈمنٹ کرتی جاتی ہے۔ یہاں بات صرف اور صرف نیت کی ہے اور ول کی ہے۔ اگر یہ لوگ واقعی چاہتے ہیں جو ترامیم ہم لے کے آئے ہیں، اور وہ ترامیم اگر آپ ان 2-3 ترامیم کو دیکھیں اور ان پہ آپ بات بھی کر لیں سٹیپ بائی سٹیپ، کیا حرج ہے سینٹ کی خرید و فروخت کسی سے ڈکی چھپی ہے؟ کیا ماضی میں سینٹ الیکشن میں بکرا منڈیوں کی طرح اراکینوں کی بولیاں نہیں لگتی رہیں؟ کیا مساق جمہوریت جس کا یہ راگ الاپتے ہیں، انہوں نے آرٹیکل 59 میں یہ نہیں وعدہ کیا دونوں جماعتوں نے کہ یہ خرید و فروخت کا بازار بند ہونا چاہیے، سینٹ الیکشن شو آف ہینڈز یا اوپن بیلٹنگ سے ہونا چاہیے؟ اگر وہی کام میرا لیڈر، میرا وزیر اعظم، آپ کا وزیر اعظم کرنے جا رہا ہے، خرید و فروخت کا بازار بند کرنا چاہ رہا ہے، اس کے اوپر ٹائم لائنز کی بات کرنا، کمیٹیز کی بات کرنا، چونکہ ان کی نیت ٹھیک نہیں ہے، یہ نظام کی درستگی نہیں چاہتے، اس لیے یہ ان چیزوں کے پیچھے چھپ رہے ہیں۔ آج بھی ان کو دعوت دینا چاہ رہے تھے، آپ نے دیکھا کس طرح ایوان کا ماحول مچھلی منڈی کی طرح انہوں نے بنا رکھا تھا۔ ایسے ماحول میں آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ جو باتیں کر رہے ہیں کمیٹی بنا دیں یا ہم یہ چاہتے ہیں یا وہ کر دیں؟ میں ابھی سن رہا تھا پی ایم ایل این سے شاید عباسی صاحب کے لائن پہ آپ نے انہیں بڑا زبردست سوال کیا، شاید عباسی صاحب نے غیر ذمہ دارانہ سٹیٹمنٹ دی ہے، انہیں پتا ہونا چاہیے وہ خوش قسمتی سے یا بد قسمتی سے اس ملک کے سابق وزیر اعظم بھی رہے ہیں، تو ان کو یہ بیان دیتے ہوئے، الفاظ کا چناؤ کرتے ہوئے ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے کہ وہ اوورسیز پاکستانی جو $20 بلین 20 ارب ڈالر سے زیادہ باہر محنت کرتے ہیں، کماتے ہیں اور پاکستان میں بیچتے ہیں، جس سے آپ کا ٹریڈ بیلنس جو ہے وہ کسی حد تک نیچے آتا ہے۔ 20 ارب ڈالر کی ہماری ایکسپورٹ ہے، 20 ارب ڈالر ہمیں یہ عظیم پاکستانی بیچتے ہیں باہر سے، اور وہ الیکشن لڑنے کے لیے آ رہے ہیں، اور ان کو یہ صرف ریلیکسیشن دی جا رہی ہے کہ اگر آپ الیکشن جیت جاتے ہیں، اوتھ اٹھانے سے پہلے، الیکشن کمیشن سے نوٹیفیکیشن سے پہلے آپ کو اپنی شریعت چھوڑنی ہوگی۔ کیا وہ پاکستانی یہودی ہیں؟ میں آپ کے پروگرام میں پوچھتا ہوں، لے شاہد اقان عباسی کو لائن پہ اور بتائے قوم کو کون سے یہودیوں کی یہ بات کر رہے ہیں؟ وہ ہمارے محنت کش پاکستانی جو پاکستان سے باہر اربوں ڈالر کما کر پاکستان کی گرتی ہوئی تباہ حال معیشت کو سہارا دے رہے ہیں، ان کے اوپر انہوں نے آج الزام لگا دیے کہ وہ یہودی ہیں، وہ اسرائیلی ہیں، وہ بھارتی ہیں۔ یہ ہے ان کا مائنڈ سیٹ جو آج قوم دیکھ رہی ہے۔
تو وہ اس لیے آپ کو جواب نہیں دے پا رہے تھے. اب بار بار ان سے پوچھ رہی تھی کہ کون ہے اسرائیلی یا کون ہے یہودی. بنیادی طور پہ یہ چاہتے ہی نہیں پاکستان کا نظام درست سمت کی طرف جائے, اور اس کا عملی مظاہرہ آج پوری قوم نے دیکھا ان لوگوں نے پارلیمنٹ میں کیا. اگر یہ واقعی پارلیمنٹ کو چلنے دینا چاہتے ہیں, جو کہ اگر آپ ٹی وی ٹاک شوز میں دیکھیں تو تقریباً پی ڈی ایم کے اپوزیشن کے سارے سپوکس پرسن یہی راگ لاب رہے ہوتے ہیں, جی پارلیمنٹ میں نہیں کال کر رہے, پارلیمنٹ کا اجلاس نہیں بلایا جا رہا, وہاں بات نہیں کی جا رہی. آج ان کو بلایا, باقاعدہ ایک بل ٹیبل کیا, اور پوری قوم نے دیکھا جس طرح کا دنگل پارلیمنٹ میں انہوں نے کیا. بالکل بالکل ہم سب نے دیکھا عثمان صاحب, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, سب نے دیکھا. اچھا سر یہ بتائیے گا کہ شاہ محمود کا دعویٰ تو آپ نے سن لیا ہوگا, کون سا راز ہے شاہ صاحب کے پاس, کس نے اپوزیشن کو ایک رات میں سیدھا کر دیا؟ فردوس عاشق اوان بھی سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنے کی باتیں کر رہی تھی. سر کس نے کیا اپڈیٹ کیا ہے سر, کچھ بتائیے. دیکھیں ان کو اپڈیٹ عوام نہیں کرنا ہے, کیونکہ یہ سارا اپنی تحریک کو بینک کر رہے تھے, سوچ رہے تھے یا پریمپٹ کر رہے تھے کہ پاکستانی لوگ, ہماری عظیم قوم باہر آئے گی, ان کی تحریک کا حصہ بنے گی. اور یہی وجہ ہے انہوں نے لاہور جلسے میں دیکھا لاہور کے لوگ باہر نہیں آئے. اسی طرح الیکشن کمیشن آف پاکستان میں 11 جماعتوں نے مل کر احتجاج کیا فارن فنڈنگ کے لیے. داندلی پہ لوگ ان کے لیے باہر نہیں آئے. مہنگائی یہ کر رہے تھے, شاید لوگوں کو مہنگائی کا ہم ایک راگ لاب کے یا مہنگائی کے خلاف وعدے کر کے لوگوں کو باہر نکال لیں گے, وہاں بھی پاکستانی ان کے لیے باہر نہیں آئے. پھر الیکشن کمیشن کے اندر وہ باہر نہیں آئے. تو اب ان کا دماغ جو درست کیا ہے وہ میں سمجھتا ہوں پاکستانیوں نے کیا ہے. اور ان کو یہ دیکھیں آنے والے الیکشن, بنیادی طور پہ ان کو کیا خوف ہے؟ ان کو خوف ہی یہ ہے کہ جو تباہ حال معیشت انہوں نے قرضوں کے بوجھ تلے دبا پاکستان پرائم منسٹر عمران خان کو دیا, پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو دیا, وہ درست سمت میں جا رہا ہے. آج معیشت کے اشاریہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں. ان کو یہ فکر ہے کہ ان کی سیاست کی دکانداری ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے گی. یہی وجہ آج پھر پی ڈی ایم کا اجلاس ہو رہا ہے, 3 آپشنز پہ غور کیا جا رہا ہے. کوئی استعفوں کی بات کر رہا ہے, کوئی طریقے عدم اعتماد کی بات کر رہا ہے, کوئی لانگ مارچ کی بات کر رہا ہے, کوئی دھرنے کی بات کر رہا ہے. یہ ایک ایسی متنجن کی دیگ بن چکی ہے پی ڈی ایم. ٹھیک ہے سر, بالکل ٹھیک سر, آپ کا پوائنٹ آ گیا. سر ایک اور ایشو ہے جس کے اوپر آپ سے ڈسکشن کرنا چاہوں گی. سپریم کورٹ میں جسٹس قاضیہ کی سربراہی میں جسٹس مقبول باقر پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے بلدیاتی انتخابات سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران اہم ریمارکس دیے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ یہ کہنے میں کوئی عار نہیں کہ ملک میں میڈیا آزاد نہیں ہے. ملک کو منظم طریقے سے تباہ کیا جا رہا ہے. ہر مخالف کو غدار اور حکومتی حامی کو محب وطن بتایا جا رہا ہے. سماعت کے دوران جسٹس عیسیٰ نے کہا کہ بلدیاتی انتخابات آئینی تقاضا, جبکہ پنجاب حکومت نے بلدیاتی ادارے تحلیل کر کے جمہوریت کا قتل کر دیا. انہوں نے کہا کہ مارشل لاء کے دور میں تو ایسا ہوتا تھا, لیکن جمہوریت میں ایسا کبھی بھی نہیں سنا. کیا پنجاب میں لوکل گورنمنٹ ختم کرنے کا موڈ بن گیا تھا؟ اس پر ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل نے جواب دیا کہ پنجاب لوکل گورنمنٹ کا نیا قانون بنا دیا گیا ہے. اور طویل سماعت کے دوران جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ کیا پنجاب کا حال مشرق پاکستان والا کرنا ہے؟ بلدیاتی حکومت کو ختم کر کے پنجاب حکومت نے آئین کی واضح خلاف ورزی کی. ایسے تو اپنی مرضی کی حکومت آنے تک آپ حکومتوں کو ختم کرتے رہیں گے. عثمان ڈار صاحب, بہت سخت ریمارکس دیے گئے ہیں عدالت کی طرف سے. آپ مانتے ہیں حکومت ضرورت سے زیادہ ایگریسو ہو جاتی ہے اور فوراً غداری کے فتوے آ جاتے ہیں سامنے؟ چلیں پہلے میں میڈیا کی آزادی پہ بات کرتا ہوں. میں آپ سے ہی پوچھتا ہوں, اور آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں, قوم دیکھ رہی ہے, کیا آپ جو نیوز بریک کرنا چاہتی ہیں, جو آپ بات کرنا چاہتی ہیں, جو آپ مجھ سے ابھی سوال کر رہی ہیں, آپ آزادانہ ماحول میں مجھ سے سوال کر رہی ہیں؟ آپ کو کوئی لیٹر نہیں دیا گیا کہ آپ نے اس سے زیادہ سوال نہیں پوچھنا یا اس سے زیادہ بات نہیں کرنی ہے؟ یا سما کے ٹاک شوز میں جو اپوزیشن کے اراکین رات کو آ کے بیٹھتے ہیں, وہ جو کہنا چاہتے ہیں وہ کہہ رہے ہوتے ہیں. اسی طرح ہمارے اینکرز بھی جو پروگرام کر رہے ہیں, ٹویٹر, فیس بک, آپ کا ٹویٹر, آپ جو ٹویٹ کرنا چاہتی ہیں. میڈیا کی آزادی کے حوالے سے وہاں پر جو بات ہوئی, جو صحافیوں نے جواب دینا تھا وہاں دے دیا. سر آپ حکومت کے حوالے سے, میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں نا. جی نہیں, میں تو حکومت کے حوالے سے آپ سے ہی پوچھ رہا ہوں نا کہ پریس کانفرنس یہاں جو مریم صفدر صاحبہ کہنا چاہتی ہیں وہ کہہ رہی ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب کی ریاست مخالف تقریریں آپ کے سامنے ہیں, جو وہ بیانیاں دیتے رہے ہیں, لائیو ٹی وی چینل چلاتا رہا ہے. اسی طرح بلاول زرداری صاحب کو لے لیں,
جو یہ تقاریر کر رہی ہیں سب چینلز پہ چل رہی ہیں, پریس کانفرنس پہ چل رہی ہیں, ان کا بیانیہ ہر طرف آ رہا ہے, پرنٹ میڈیا آزاد ہے, پرنٹ جو حکومت کے خلاف چاہے وہ فیک ہے چاہے وہ ٹھیک ہے وہ سب چل رہا ہے. کہاں مجھے بتائیں کوئی ایسی آزادی کی بات ہے نا. میں آپ سے اسی لیے سوال کر رہا ہوں کیونکہ آپ کا بھی میڈیا سے تعلق ہے. آپ تو تب کہیں کہ میڈیا کا گلا دبایا جا رہا ہے کہ آپ لوگ جو کہنا چاہ رہے ہیں وہ آپ کہہ نہیں پا رہے ہیں. یہاں رات کو ٹاک شوز میں اپوزیشن کے لوگوں کو بیٹھنے نہیں دے رہے ہیں. یہاں جو پریس کانفرنسیں آج پی ڈی ایم کر رہی ہے, اپوزیشن کر رہی ہے, وہ لائیو نہیں چل رہی ہیں. یہاں جو ان کے جلسے ہیں وہ لائیو نہیں چل رہے ہیں. تو میں تو آپ کو سر جو موقف آپ ہمیں یہاں پر دے رہے ہیں, اگر یہ موقف آپ جا کر سپریم کورٹ میں دیں گے تو زیادہ آپ مطمئن کر پائیں گے ان کو؟ دیکھیں میرے لیے تو معزز جج صاحب کی جو بھی ان کے ریمارکس ہیں قابل احترام ہے ہمارے لیے, لیکن میں تو آپ کے سامنے ساری سچویشن میڈیا کی آزادی کی رکھ رہا ہوں. دوسری طرف جو پنجاب گورنمنٹ کی آپ بات کر رہی ہیں, لوکل باڈی الیکشن کی بات کر رہی ہیں, پہلے سے بہتر زبردست جسے ڈیولوشن آف پاور کہا جاتا ہے, نچلی سطح تک گلی محلے کی سطح تک بلدیات کے نظام کو لے کے جا رہے ہیں, جو پیسے سیدھے گلی محلے کی سطح پہ جائیں گے. کسی کاؤنسلر کو کسی چیئرمین کے پیچھے نہیں بھاگنا پڑے گا, کسی چیئرمین کو کسی میئر کے پیچھے یا تحصیل ناظم کے پیچھے نہیں بھاگنا پڑے گا. ترقیاتی فنڈز ڈیولپمنٹ گلی محلے کی سطح پہ انشاءاللہ ہونے جا رہی ہے. یہ بدقسمتی سے پچھلے سال پورا سال آپ کے سامنے 2020 کرونا پینڈیمک کی نظر ہو گیا. ہم سے زیادہ کسی کی خواہش نہیں ہو سکتی. وزیر اعظم عمران خان صاحب کو خود میں نے اپنی آنکھوں سے کانوں سے 3-4 درجن میٹنگز کی میں بات کر رہا ہوں, کہہ چکے ہیں کہ جلد سے جلد لوکل باڈی الیکشن کروائیں, کیونکہ وہ بلیو کرتے ہیں اس سسٹم پہ. وہ خود اس سسٹم کی سپورٹ کرتے ہیں کہ نچلی سطح تک ہم نے نظام کو لے کے جانا ہے. عوام کو ریلیف تب تک نہیں مل سکتا جب تک ہم ڈیولوشن آف پاور کی طرف نہیں جائیں گے. نچلی سطح تک ہم نہیں اختیارات کو انشاءاللہ تعالیٰ دیں گے. تو آپ دیکھیں گے جو بلدیات کا نظام ہم پنجاب میں لے کے آ رہے ہیں زبردست سسٹم ہے. حکومت یہ نہیں بتا سکی کہ پنجاب میں جو مقامی حکومتیں تھیں وہ ختم کیوں کی تھی. سر اس کا کیا جواب ہے؟ دیکھیں اس کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں. بہت سارے وہاں ڈس فنکشنل ایشوز بھی تھے. ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اسے ڈیزالو کر دیا گیا. تو یہ تو خیر میں سمجھتا ہوں کہ ایک کہنا کہ جی ان کو اپنی من پسند حکومت لانے کے لیے کیا گیا ہے, ایسا بالکل نہیں ہے. آپ کے سامنے دیکھ لیں, جب شہباز شریف صاحب 2008 یا 2009 میں آتے ہیں, اس وقت جو پرویز مشرف صاحب کا بلدیاتی سسٹم تھا, عثمان ڈار صاحب کوئی 2-3 بڑی وجوہات بتا دیں, کوئی میجر پوائنٹس ہی بتا دیں جس کی وجہ سے یہ سارا سسٹم تحلیل کرنا پڑا. دیکھیں پہلی وجہ تو میں نے آپ کو بتا دی ہے, جو سسٹم ہم لے کے آ رہے ہیں وہ حقیقی معنوں میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے اختیارات نچلی سطح تک جائیں گے. ایک کاؤنسلر بھی امپاور خود کو فیل کرے گا. وہ سسٹم جب آئے گا تب آئے گا, اگر وجہ پتہ لگ جائے گی تو یہ بہت زیادہ آسانی ہو جائے گی. سر ہمیں بھی سمجھ آ جائے گا. لیکن دیکھیں آج بھی آپ کی میونسپل کارپوریشن تو کام کر رہی ہیں, آج بھی وہاں ایڈمنسٹریشن کے ذریعے کام ہو رہا ہے. یہ تو نہیں ہو رہا کہ اگر آپ کے بلدیاتی سسٹم کو ختم کر دیا گیا ہے تو شاید سارا میونسپل کارپوریشن کا نظام ہی بلڈوز کر دیا گیا ہے. لوگوں کی صفائی کے ایشوز ایڈریس ہو رہے ہیں, پینے کے صاف پانی کے ایشوز ایڈریس ہو رہے ہیں, ان کے لائٹس کے ایشوز ایڈریس ہو رہے ہیں. جو بھی سر میں تو صرف آپ سے بلدیاتی حکومت ختم کرنے کی سر وجہ پوچھ رہی ہوں. 2-3 کوئی میجر وجہیں پتہ چل جائیں تو سمجھ آ جائے گی نا سر. سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ سسٹم ہی ٹھیک نہیں تھا. وہ جس سسٹم کو انہوں نے ڈیزائن کیا تھا سابق حکومت نے, وہ فنکشنل ہی نہیں تھا. آپ کسی سے پوچھیں نا, آپ ابھی کسی کو کال پہ لیں, پوچھیں پچھلے بلدیاتی نظام سے کیا عام لوگوں کی زندگی میں فرق آیا. ایک سسٹم جو عام لوگوں کی زندگی ہی نہیں بدل سکا اتنے سالوں میں آپ کے سامنے ہے. کوئی ڈیولپمنٹ کوئی چیز بتائیں نا, اس میں کوئی ایسا افادیت نہیں تھی. اس سے بہت بہتر آج جیسے میں آپ کو کہہ رہا ہوں میونسپل کارپوریشن کا سسٹم ورک کر رہا ہے. اور اس سے بھی انشاءاللہ تعالیٰ جو بلدیاتی نظام ہم پنجاب میں لانے جا رہے ہیں, میں آپ کو پنجاب کے لوگوں کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ پنجاب کے لوگوں کے لیے گیم چینجر ہوگا. حقیقی معنوں میں ڈیولپمنٹ تعمیر و ترقی کے کام آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اسی سال جب الیکشن ہوگا ہوتے نظر آئیں گے. ڈیولپمنٹ کا پیسہ سارا یونین کونسل میں جانا ہے, وارڈز میں جانا ہے. یہ کسی میئر کسی تحصیل ناظم کے پاس نہیں ہوگا. الیکشن لڑنے کے باوجود ہمارے کاؤنسلرز ہمارے چیئرمین ذلیل ہوتے رہ جاتے ہیں. بہت شکریہ سر, آپ کا پوائنٹ آ گیا. عثمان ڈار صاحب ہم 7 سے 8 میں گفتگو کر رہے تھے پروگرام میں, یا وقت تو ایک بریک کا. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक। सेनेट इंतखाबात के लिए किस किस को मैदान में उतारा जाए, बड़ी पार्टीज ने अहम नाम शॉर्ट लिस्ट कर लिए। पीटीआई काबीना के कई गैर मुंतखब अरकान को सेनेट में मुंतखब करवाना चाहती है। वजीर आजम के 2 मुशीर और 6 मुआवने खुसूसी शहजाद अकबर, शहबाज गिल, सानिया नश्तर, डॉक्टर फैसल, रज़ाक दाऊद, अमीन असलम और मुशीर अब्दुल हफीज शेख और जुल्फी बुखारी सेनेट उम्मीदवार हो सकते हैं। शिबली फराज को भी दोबारा सेनेटर बनाने के लिए मैदान में लाया जा सकता है। एजाज अहमद चौधरी, अली जफर एडवोकेट, सैफुल्ला न्याजी, नीलोफर बख्तियार के नाम भी शॉर्ट लिस्ट किए गए हैं, जबकि काफ लीग से कामिल अली आगा का नाम हुकूमत पहले ही फाइनल कर चुकी है। मुस्लिम लीग नून से मोहम्मद जुबैर साहब, परवेज रशीद, राजा जफरुल हक के नामों पर गौर, जबकि पीपल्स पार्टी शहरी रहमान, फारूक नाइक और सलीम मांडवीवाला समेत कुछ रिटायर्ड सेनेटर्स को दोबारा इलेक्शन में उतारने पर गौर कर रही है। इस शॉर्ट लिस्ट में एक बहुत अहम नाम, जाली अकाउंट्स केस के अहम किरदार, 1 दर्जन से जायद नैब इंक्वायरीज और 6 रेफरेंसेज में नामजद मुलजिम अब्दुल गनी मजीद का है। जराए ऐसा बता रहे हैं कि एक मखसूस ग्रुप अब्दुल गनी मजीद को सेनेट उम्मीदवार बनाने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है, लेकिन पार्टी के बाज जाले रहनुमा इसकी मुखालफत कर रहे हैं। साथ ही साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी को भी उम्मीदवार बनाने और चेयरमैन सेनेट बनाने के लिए भी पीपल्स पार्टी ने राब्ते शुरू कर दिए हैं। संजय साधवानी हमारे साथ हैं, उनसे मजीद तफसीलात जानते हैं, उससे पूछते हैं कि आखिरकार पीपल्स पार्टी में क्या चल रहा है, कौन लॉबिंग कर रहा है। संजय, पार्टियां लोग हैं जो अब्दुल गनी मजीद के लिए लॉबिंग कर रहे हैं और मुखालफत करने वालों की तादाद कितनी है और पार्टी क़यादत किस झुकाव की तरफ है, और ये भी बताएगा साथ साथ कि यूसुफ रजा गिलानी के लिए क्या गेम प्लान कर रही है पीपल्स पार्टी। जी बिल्कुल, एजी मजीद को सेनेटर बनाने के लिए आसिफ अली जरदारी का तक अहम शख्सियात पहुंची थी। उन्होंने दरख्वास्त की कि एजी मजीद को सेनेटर बनाया जाए, जिस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कई सीनियर अरकान ने एतराज़ किया और कहा कि उन पर इल्जाम हैं, उनकी वजह से पीपल्स पार्टी का पहले ही नाम खराब हुआ है, इसीलिए इस शख्स को सेनेटर के तौर पर कबूल न किया जाए। एक पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमाओं ने कहा कि एजी मजीद उनके पास ड्यूल नेशनलिटी है, दोहरी शहरियत के वो हामिल हैं, तो उन्हें सेनेटर कैसे बनाया जा सकता है, जिस पर यह जवाब आया कि हुकूमत अगर जो तजवीज़ आईनी तरमीम पेश करने जा रही है अगर वो मंजूर होती है तो उसी सूरत में एजी मजीद पर किस्मत और पीपल्स पार्टी मेहरबान हो सकती है। लेकिन उसके बावजूद पीपल्स पार्टी के कई सीनियर अरकान उनके नाम की शदीद मुखालफत कर रहे हैं और कह रहे हैं कि सेनेट इलेक्शन पर जो है सेनेटर बनने का पीपल्स पार्टी के जियालों का हक है और ये हक किसी सनतकार को या किसी ऐसे शख्स को न दिया जाए जिससे पार्टी का नाम खराब हो। अच्छा, यूसुफ रजा गिलानी को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेनेट चेयरमैन बनाने की कोशिशें कर रही है। यूसुफ रजा गिलानी का पहले वोट सिंध दाखिल कराने की कोशिश की गई थी ताकि उन्हें सिंध से सेनेटर बनाया जाए, लेकिन अब पीपल्स पार्टी ने यह फैसला किया है कि उन्हें इस्लामाबाद से सेनेटर के तौर पर उम्मीदवार खड़ा किया जाएगा, क्योंकि सेनेट इलेक्शन लड़ने के लिए पीडीएम में तमाम जमायतों में इत्तेहाद हो गया है। सीट एडजस्टमेंट के तौर पर उन्हें सेनेटर बनाया जा सकता है। पीपल्स पार्टी की दूसरी एक खातून रहनुमा है जिनका चकवाल से ताल्लुक है, उन्होंने अपना वोट बिल्कुल पीपल्स पार्टी बड़ी मुतारिक है और पीडीएम से इस हवाले से गठजोड़ भी हो गया। संजय अपडेट करे। तो नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों सिंध हाई कोर्ट ने जहरीले और गटर के पानी से सब्जियां उगाने से मुतालिक दरखास्त पर फाइनल ऑपरेशन का हुक्म दिया था और साथ ही तमाम बोरिंग कनेक्शन फौरी खत्म करने का भी कहा गया था। तो क्या डीसी मलीर और करंगी ने मलीर नदी के करीब जहरीली सब्जियों की काश्त पर कोई एक्शन लिया? आइए आपको दिखाते हैं। मैं यहाँ मौजूद हूँ, मलीर नदी का ये एरिया है जहाँ पर कराची वालों के लिए सब्जी काश्त की जाती है और कराची में 15% सब्जी का इन्हिसार इसी एरिया की सब्जी से होता है। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि क्या हालात हैं, जिन हालात में ये सब्जियाँ काश्त की जाती हैं। ये ओवरऑल नदी है, गटर का पानी मुख्तलिफ एरियाज में जा रहा है और सब्जियाँ काश्त की जाती हैं। सिंध हाई कोर्ट का वाज़ेह ऑर्डर है कि यहाँ पर इन सब्जियों की काश्त को रुकवाया जाए, लेकिन डीसी न जाने क्यों किस प्रेशर में यहाँ पर सब्जियों की जो काश्त है उनको रुकवाने में नाकाम रहे हैं। तो ये एरिया अगर आप देखें, जहाँ पर खड़े रहना भी मुश्किल है, यहाँ पर जानवरों के लिए घास और इंसानों के लिए सब्जियाँ उगाई जाती हैं। मकई है, पालक है, इसके अलावा आपको बंद गोभी भी वहाँ नजर आएगी। ये मैं और आप, हम लोग कराची वाले ये सब्जियाँ खाते हैं और उसके बाद
न जाने कितनी बीमारियां लेकर डॉक्टर्स के पास जाते हैं। यहाँ पर इतनी स्मेल है कि खड़ा होना भी मुश्किल है। और यहाँ पर मेरे साथ ये भाई मौजूद हैं और इनसे जानते हैं इस इलाके की खुसूसियात क्या हैं, यहाँ पर कौन कौन सी सब्जियाँ उगाई जाती हैं। जी भाई, क्या करते हो आप यहाँ पे? भाजी हमने तो घास लगाए हुए हैं और सब्जी भी लगाते हैं। हाँ, सब्जी गोभी हुई, पालक हुई। पानी भाजी ये आता है गटर का पानी। गटर का पानी आता है और उसमें सब्जियाँ उगा लेते हो आप? उसमें उगा लेते हैं सब्जियाँ उगा लेते हो, ठीक है। तो जरा सा कुछ बताओ ना हमें कि कहाँ से पानी जा रहा है, किस तरीके से कनेक्ट हुआ हुआ है। अगर हमारे कैमरामैन दिखाएं कि ये आप देख सकते हैं। अभी भाजी ये जो नाला देख रहे हो, जी जी, आप ये नाला जा रहा है जी, यहीं से पानी क्रॉस करते हैं। यहाँ से ना पानी अभी ये जा रहा है नाला, ये गटर का पानी है। यहाँ से क्रॉस करते हैं पानी। तो यहाँ तो इतनी स्मेल आ रही है और यहाँ खड़े रहना भी मुश्किल है। सब्जी उगाना किस तरीके से मैनेज कर लेते हो? और कोई आता नहीं है, पूछता नहीं है कि गटर के पानी से सब्जियाँ उगा? कोई और आए थे पूछने के लिए, पहले हर बार लगा दिए थे। सब्जी खड़ी थी ना, पता नहीं कौन लोग थे, उन्होंने इनको मना करके गए। अच्छा, तो फिर भी आप लगा रहे हो? फिर भी बाजी दो लगा रहे हैं बस। हमने तो हमारी जमीन में घास लगा दी है। तो यहाँ पर एक बच्चा मुझे मिला है जो यहाँ पर उगने वाली सब्जियों को यहाँ से लेके जाता है और फिर बेचता है। तो पूछते हैं इस बच्चे से कि किससे खरीदता है और फिर कहाँ बेचता है। हाँ भाई, किससे लेते हो सब्जियाँ? ये बगीचा है, वो बगीचा है। कौन सा बगीचा है? ये नारियल वाला। तो कौन बेचता है तुम्हें, कौन देता है सब्जियाँ? ये अनवर भाई। उन्होंने आपको बताया कि जो सब्जियाँ आप खरीद के लेके जा रहे हो ये गैर कानूनी है, ये इलीगल है, यहाँ लगाना मना है? वो पता नहीं हमारे को, गलियों में बेचते हम लोग। तो यहाँ पर एक मजदूर अकरम भाई मौजूद हैं और इनसे जानते हैं कि यहाँ पर भी सब्जियाँ काश्त की जा रही हैं, लेकिन यहाँ पर जो सब्जियाँ काश्त की जा रही हैं वो कौन से पानी से काश्त की जा रही हैं, क्योंकि इस साइड के ऊपर वो जो नदी का पानी है, नाले का पानी है, वो नहीं आता है। तो ये बताइएगा कि ये वाली सब्जियाँ फिर आप कैसे काश्त करते हैं? जी, ये सब्जियाँ ऐसे काश्त करते हैं। यहाँ तो आगे हमारे 2-3 बोर भी हैं खारे मीठे पानी के। उसके अलावा ये हमारे इलाके की भैंसों के बाड़ों का पानी आता है, सीवरेज का पानी सारा। जी हाँ, बाकी जो इंडस्ट्री का पानी है, केमिकल वाला पानी है, वो सीधा उस नाले से जाता है। ठीक है, तो एक तरफ आ रहा है केमिकल का पानी और दूसरी तरफ आ रहा है सीवरेज का पानी, और यहाँ पे ये सब्जियां हैं जो कि इसी तरह से इनकी ग्रोथ होती है, इसी तरीके से यहाँ पर ये काश्त की जाती हैं। कभी किसी ने पूछा, कोई डीसी आया हो, इंतजामिया से कोई आया हो, किसी ने आके कहा हो कि भाई सिंध हाई कोर्ट ने कोई ऑर्डर दिए हैं, आपको पता है? हमारे सामने जैसे यानी कि महीने में 10 दिन में 2-4 दिन हम लोग आते हैं, जैसे हमारे सामने कोई नहीं आया। वैसे मालिकों को शायद पता हो। जितना मैं मलीर नदी के अंदर आती जा रही हूँ और इसके मुख्तलिफ एरियाज को हम डिस्कवर कर रहे हैं, तो वहाँ जाकर मुझे बहुत सारी नई चीजें देखने को मिल रही हैं। जैसे कि यहाँ पर चारों तरफ काश्त तो हो रही है और यहाँ पर हर कोने में बोरिंग हुई हुई है और गटर का पानी है या फिर बोरिंग का पानी है चारों तरफ, या फिर सनती फुजला मौजूद है जिससे ये तमाम तर सब्जियां काश्त की जा रही हैं। अगर मैं आपको वहां पर आकर दिखाऊं तो आप देखें कि उस कॉर्नर पर भी बोरिंग हुई हुई है, और ये जो कुआं है, ओवरऑल ये कुआं तो सूखा हुआ है, लेकिन बोरिंग के थ्रू, गटर के पानी के थ्रू और सनती फुजले के थ्रू यहाँ पर ये सब्जियां काश्त की जाती हैं। तो अब हम उस पॉइंट पर पहुंच गए हैं जहाँ पर ये बोरिंग का पानी आ रहा है और मशीन के थ्रू इसको पानी को खींचा जा रहा है। और ये बोरिंग का जो पानी है, ये आप देखें, ये भी कोई साफ पानी नहीं है, इंतहाई गदला, इंतहाई गंदा पानी है, जिसके मतलब ओवरऑल इससे ये सब्जियां काश्त हो रही हैं। यहाँ पर कुछ लोग मौजूद हैं, उनसे मैं बात करने की कोशिश करूंगी और उनसे पूछूंगी कि पानी कहाँ से आ रहा है। गंदा तो नहीं है, ये समझो आबादी का पानी है, और आबादी भी आपको पता है कि मीठा पानी इस्तेमाल होता है, कोई केमिकल वगैरह ये जो है ना, ये चीज इसमें नहीं है, और इसलिए हम फसल को देते। ज्यादातर तो फसल हमारा आपने देखा ऊपर चारा लगा हुआ है, लोसन लगा हुआ है, नीचे तक भी लोसन लगा हुआ है, मकाई लगा हुआ है, और ये जो है ना ये ग्रीन घास लगा हुआ है। बाकी यही हम करते हैं। बाकी केमिकल का पानी जो है इंडस्ट्री जी, वो पानी आप अगर फसल को दे दो तो उसी टाइम फसल मर जाएगा।
اچھا بھائی یہ بتائیں کہ جو لوگ یہ صنعتی فضلے والا پانی استعمال کر رہے ہیں وہ کتنا خطرناک ہے، کتنا زیادہ وہ عوام کے لیے نقصان دہ؟ بہت نقصان دہ، لیکن یہ کہ وہ تو ہم لوگ اس لیے نہیں لگاتے کہ ہم کو خود پتہ ہے، ہم سمجھتے ہیں اس بات کو کہ یہ لگانا جو ہے نا کیمیکل کا پانی سبزی برداشت بھی نہیں کر سکتے، نہ اس سے فصل جو ہے نا اگتا ہے۔ سمجھو کہ ہر بندے کو اپنا اپنا زمین ہوتا ہے اور اپنا اپنا بندے جو ہے نا وہی کرتا ہے۔ یہ مطلب یہ زمین کیسے کسی کی ہو سکتی ہے؟ تو یہ تو ابھی سے تو نہیں ہے، ہم تو جب ادھر آیا تو وہی ہم بھی کھیتی باڑی کرتے ہیں، ہمارا بھی اپنے نہیں ہے، ہم جو ہے نا مزدور ہے۔ اچھا یہ جو ندی کی زمین ہے تو یہ کسی نہ کسی سے ٹھیکے پہ لی ہوگی، تو کچھ پتا ہے آپ کو کہ کس سے ٹھیکے پہ لی ہے؟ نہیں یہ تو ہم کو معلوم نہیں ہے، ڈال روم کا جو ہے نا پیسوں موجود ہے، ہمارا پاس جنریٹر پڑا ہوا ہے، آپ جا کے پانی دیکھو، ہمارا یہ ٹویل دیکھو، وہ ٹویل دیکھو، ہم خود چاہتے ہیں کہ ہم خود بھی کھاتے اور لوگوں کو بھی اچھا چیز کھلاوے، کسی کو بھی یہ نقصان والا چیز نہیں کھلاوے۔ تو آج پروگرام سے فی الحال اتنا ہی، ایسے ہی فالو کرتے رہیے 7 سے 8۔